इन दिनों मेरे देवर को नई नई नौकरी मिली थी। दीगर मरायात के साथ एक जीप भी मिली। एक दिन वो कहीं जा रहा था कि रास्ते में एक लड़की को बेबसी के आलम में खड़े देखा। वो कई रिक्शों को रुकने का इशारा कर चुकी थी, मगर किसी ने भी इस लड़की को दरखोर ऐत न जाना। उस वक्त ट्रैफिक सुस्त रफ्तारी से रवा थी। अख्तर भी बहुत आहिस्तगी से जीप चला रहा था। जब मैं लड़की के करीब पहुंचा तो सोचा कि क्यों ना इस रश में फंसी हुई को लिफ्ट दे दूं। तभी जीप रोक कर कहा कि आओ, आपको जहां जाना है पहुंचा दूं। उस वक्त वो लड़की चलते ट्रैफिक के दरमियान फंसी हुई सख्त परेशान बल्कि हवास बाख्ता थी। दोपहर की तपती धूप में पसीने से नहा चुकी थी। अख्तर की पेशकश पर ज्यादा घबरा गई। जी नहीं शुक्रिया, उसने कहा। घबराओ नहीं, मैं एक जिम्मेदार ऑफिसर हूँ। मेरी गाड़ी पर जो नंबर प्लेट लगी है उसको देखकर अंदाजा कर लो। इस वक्त तुमको कोई सवारी नहीं मिलेगी। लड़की ने जीप का जायजा लिया और कुछ तसल्ली हो गई तो वह झिझकते हुए गाड़ी में बैठ गई। दौरान सफर बातों से पता चला कि वो इंटर की तालिबा है। रोज सहेली के साथ उसकी गाड़ी में आती जाती थी। आज सहेली ना आई तो अकेले ही आना है। इत्तेफाक ये कि जिस जगह वो रहती थी वहां करीब ही हमारा घर था। जब अख्तर ने उसको इसके घर के करीब उतारा तो अपना कार्ड भी उसे थमा दिया, जैसा कि अक्सर नौजवानों की आदत होती है। लड़की ने मुस्कुराकर वो कार्ड अपने पर्स में रख लिया। घर आकर अख्तर को ख्याल आया कि उसने तो लड़की को अपना कार्ड दे दिया था, लेकिन उसने नाम तक नहीं बताया था। अभी वो इसी सोच में था कि फोन की घंटी बजी। फोन अख्तर ने उठाया, पूछा कौन? जवाब मिला वही दोपहर वाली। नाम तो बता दीजिए। मारिया, उसने बताया। उसके बाद वो 15 मिनट तक मेरे देवर से बातें करती रही। उसके बाद ये मामूल हो गया कि मारिया अख्तर को शाम को रोज फोन करती और उसे भी इस लड़की के फोन का इंतजार रहता था। दिन महीनों में और महीने सालों में बदलते गए। इस दौरान ये दोनों काफी एक दूसरे के करीब आ चुके थे और मैं देख रही थी कि मामला संजीदा होता जा रहा है। मैंने लड़की का अता पता मालूम किया। मालूम हुआ कि वो इसी कॉलेज में पढ़ती है जहां मैं प्रोफेसर थी। क्योंकि वो आर्ट सेक्शन में थी और मैं साइंस सेक्शन में पढ़ाती थी, तभी मेरी इस मतभेद नहीं हुई थी। मैंने अख्तर से बात की कि ये जो तुम्हारा फोन पर लड़की से सिलसिला चल रहा है तो ये ऊंट किस करवट बदलेगा। उसने कहा, भाभी मेरा मारिया से शादी का इरादा है। इसके लिए तुम दोनों को अपने वालिदैन को राजी करना होगा, जो एक मुश्किल मरहला है। वो तो है, अख्तर बोला, मगर भाभी आप जो हैं आप मदद करेंगी। पहले लड़की से पूछ लो, देखो वो क्या कहती है। वक्त के साथ साथ अख्तर और मारिया के फोन पर गुफ्तगू के औकात भी तब्दील होते रहे, लेकिन ये दोनों मुसलसल राब्ते में थे। एक रोज अख्तर को मैंने काफी परेशान देखा। पूछने पर पता चला कि मारिया ने उसको फोन पर बताया था कि उसके मामू का लड़का बीमार है, किसी तो ठीक नहीं हो रहा। कहता है उसका ज़हनी तवाज़ुन खराब होता जा रहा है। इस पर मैंने कहा कि खुदा उसको शिफा दे। परेशान होकर वो बोली, असल में डॉक्टर ने मारिया के मामू को मशवरा दिया है कि वो बेटे की शादी कर दे, वो नॉर्मल हो जाएगा। अब मारिया के मामू अपनी बहन और बहनोई से कामरान के लिए उनकी बेटी का रिश्ता मांग रहे। मारिया का रिश्ता? जी भाभी, मारिया का रिश्ता मांग रहे। तभी उसने परेशान होकर मुझे फोन किया है। अख्तर से ये बात सुनकर और मैं और परेशान हो गई। अगर शादी के बाद भी कामरान ठीक ना हुआ तब तो मारिया की जिंदगी खराब हो जाएगी। उस दिन के बाद मेरा देवर काफी परेशान रहने लगा। तब मैंने अख्तर को तसल्ली दी और मदद का वादा किया। मैंने अपने सास ससुर को एतमाद में लिया। अख्तर और मारिया के रिश्ते के लिए उनको राजी कर लिया। मारिया को अपनी शगीद बताया और मना लिया कि वह जल्द अज जल्द उसका रिश्ता तलब करने मारिया के वालिद के पास उनके घर जाएं। एक हफ्ता के अंदर अंदर अपनी सास को लेकर मैं मारिया के घर गई। उसके घर वाले बहुत खुश इखलाकी से मिले। रिश्ते के बारे में कहा कि हम सलाह मशवरा करके जवाब देंगे। यूं लगता था जैसे उन्होंने हमें पसंद कर लिया है। मुझे तो यकीन हो गया कि अब मारिया मेरे देवर की दुल्हन बनने वाली है। वो खूबसूरत थी, गुफ्तगू से अच्छी थी, उसका तलीमी रिकॉर्ड भी अच्छा था। मैंने उसकी क्लास टीचर से मारिया के बारे में मालूमात ली तो उन्होंने भी इस बच्ची की तारीफ की थी। मारिया का बाप एक ऑफिसर पोस्ट पर था। ये पढ़े लिखे लोग थे और खुशहाल घराना था। सिर्फ उसकी वालदा ज्यादा पढ़ी लिखी ना थी, बाकी तमाम फैमिली तलीम याफ्ता थी। मैं दूसरे तीसरे रोज मारिया की अम्मी को फोन करती थी। उनके लिए ये इंतजार के दिन क्यामत के थे, क्योंकि लड़की के घर अब भी सलाह मशवरे हो रहे थे। घर वाले सोच रहे थे कि वो अख्तर का रिश्ता कबूल करेंगे या ना करें, क्योंकि हम बिल्कुल गैर लोग थे। उधर लड़की का मामू ममानी जोर डाल रहे थे, मिन्नतें कर रहे थे आखिर इन लोगों की फतह हो गई और अपने बेटे के लिए बांजी का रिश्ता लेने में कामयाब हो गए, जबकि लड़की इस रिश्ते पर कतई राजी ना थी। भला ऐसी लड़की से कौन लड़की खुशी से शादी करती जो जहनी तौर पर नाकारा हो।
جب اختر نے سنا کہ ماریہ کے والدین نے اس کا رشتہ کامران سے طے کر دیا ہے تو وہ بچھاڑ کھا کر زمین سے جا لگا۔ میں اور امی جان بھی اختر کو افسردہ دیکھ کر گمسم تھی۔ ادھر ماریہ کی یہ حالت تھی کہ وہ مردہ سی بستر پر پڑ گئی تھی، جیسے کسی نے اس کی جان نکالی ہو۔ اس کے والدین کو علم ہی نہ تھا کہ ان کی بیٹی اختر کو پسند کرتی ہے۔ یہ سارا کیا دھرا تو اس کی کم عقل ماں کا تھا، جس نے بھائی کی محبت میں اس کی التجاؤں پر بیٹی کو قربان کر دیا تھا۔ اس کے کئی دنوں تک اختر کا دماغ معاف رہا تھا، جیسے کسی نے اس سے سوچنے کی طاقت چھین لی ہو۔ 2 ہفتے بعد ایک روز فون کی گھنٹی بجی، اسی مخصوص ٹائم پر جب وہ اختر کو فون کرتی تھی اور وہ فون کے قریب ہی رہتا تھا۔ اس نے فون اٹھایا۔ ماریہ بول رہی تھی، مجھے معاف کر دو اختر، میں مجبور ہوں۔ وہ رو رہی تھی۔ تم چاہو تو میں گھر سے بھاگ کر تمہارے ساتھ کورٹ میرج کرنے پر تیار ہوں۔ ایسا مت سوچو ماریہ، اختر اسے سمجھا رہا تھا۔ تمہارے والدین کا بھی حق تم پر واجب ہے، ان کی اطاعت کرو اور مجھے بھول جاؤ۔ یہ مناسب نہیں کہ ہم ان کو بھول جائیں اور خوشیوں کا راستہ تلاش کریں، ان کو رنجیدہ کریں۔ بھاگ جانے سے بہتر ہے جدائی کا درد ہمارے دل میں رہ جائے۔ کم از کم تمہارے والدین دنیا والوں کے سامنے رسوا ہونے سے تو بچ جائیں گے۔ رشتہ طے ہونے کے 1 ماہ بعد ماریہ کی شادی اس کے ماموزاد کامران سے ہوگی۔ ماریہ نکاح پر راضی نہ تھی، مگر زبردستی اسے مجبور کیا گیا تھا۔ اپنی ماں کی خاطر اس کو یہ قربانی دینی پڑی، اور ماں نے بھائی کے لیے بیٹے کی خوشیوں کا خون کر دیا۔ اس کو امید تھی کہ ماریہ جیسی اچھے جیون ساتھی پا کر اس کا بھتیجا نارمل ہو جائے گا۔ ایسا نہ ہو سکا۔ کامران کو پہلے کبھی کبھی دورہ پڑتا تھا، اب آئے دن دورے پڑنے لگے۔ وہ فاتر العقل ہوتا گیا، الٹی سیدھی حرکتیں کرنے لگا۔ بیوی کو بھی آیا کہہ کر بلاتا، کبھی امی جان اور کبھی پھوپھی جی، غرض ایسی نرالی باتیں کرتا کہ افسوس ہوتا تھا اس کی جوانی پر۔ ادھر ماریہ بیچاری اب جیتی تھی نہ مرتی تھی کہ ساری عمر اس کو ایک پاگل کے ساتھ گزارنی تھی۔ کامران کا علاج ہو رہا تھا مگر مرض بڑھتا گیا۔ جوں جوں دوا دی ہم نے تو یہ سوچ کر صبر کر لیا کہ ماریہ ہمارے نصیب میں نہیں تھی، لیکن قدرت کے لکھے کو کون ڈال سکتا ہے۔ کامران جو پہلے تھوڑا سا قصہ ہوا تھا اب بالکل بھی آپے میں نہ رہا تھا۔ علاج کراتے کامران کو 2 برس ہو گئے اور یہ عرصہ بیچاری ماریہ نے انگاروں پر لوٹ کر گزارا۔ اس اثناء میں اس کے پاگل شوہر نے اسے اس قدر پریشان کیا کہ وہ خود نیم اگلی لگنے لگی۔ وہ ایک روز میں اور اختر اپنے ایک عزیز کی قیادت کو اسپتال گئے تو وہاں ہماری ملاقات ماریہ اور اس کی والدہ سے ہو گئی۔ ہم تو ماریہ کو دیکھ کر پہچان ہی نہ سکے کہ جس کو دیکھ کر گلاب کا پھول بھی شرماتا تھا، آج وہ مردہ لگ رہی تھی۔ اس کی والدہ نے ہم کو آواز دے کر بلایا۔ آج وہ بہت پشیمان تھی کہ ناحق بھائی کی چکنی چپڑی باتوں میں آ کر ایسا غلط فیصلہ کیا اور بیٹی کی زندگی برباد کر کے رکھ دی۔ لیکن اب میں یا اختر اس کو کیا کہہ سکتے تھے، سوائے اس کے کہ آنٹی آپ کا قصور نہیں، جو قسمت میں تھا وہ ہو گیا۔ بلاخر وہ حرف مدح زبان پر لے آئی، کہا کہ اگر آپ چاہیں تو اب بھی میں ماریہ کا رشتہ آپ لوگوں کو دینے کو تیار ہوں، کیونکہ ہم اپنی بیٹی کو سسرال سے لے آئے ہیں اور طلاق کرا رہے ہیں۔ اب مزید یہ پاگل کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ یہ سن کر اختر اور بھی افسردہ ہو گیا۔ اس نے بے بسی سے میری طرف دیکھا تو میں نے آنٹی سے کہا، اب دیر ہو چکی ہے آنٹی، کاش یہ بات آپ نے کچھ دن پہلے کہی ہوتی، ہم تب بھی رشتہ لے آتے، لیکن اب تو اختر کا نکاح میری چھوٹی بہن سے ہو چکا ہے، رخصتی کو 2 ہفتے رہ گئے ہیں، ہم بھی مجبور ہو گئے ہیں، کیا کریں، رشتے ہی ایسے ہیں کہ اب توڑے نہیں جا سکتے۔ یہ سن ماریہ کی امی کا چہرہ اتر گیا اور وہ افسردہ ہو کر چلی گئی۔ جاتے ہوئے انہوں نے ہم کو خدا حافظ بھی نہ کہا، شاید افسردگی میں بھول گئی ہوں گی۔ ناظرین، ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اپنا جواب کمنٹ میں بتائیں اور چینل پر نئے ہیں تو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔